बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं आपको अपने चैनल पर खैर मकदम करता हूँ और आपका बेहद मशकूर हूँ कि आपने आज का सबक देखने के लिए वक़्त निकाला। आज हम इंशाअल्लाह नूरानी क़ाइदा का सबक नंबर 9 पढ़ेंगे। इससे पहले हम शुरू में हरूफ तहज्जी सीख चुके हैं। उसके बाद यही हरूफ जब मुरक्कब बनते हैं, जब मिल जाते हैं दूसरे हरूफ के साथ, तो उनको कैसे पढ़ते हैं वो भी हमने सीख लिया। इन हरूफ की मूवमेंट्स को भी हमने सीखा कि जब ज़बर आए, ज़ेर आए, पेश आए तो इनको कैसे पढ़ा जाता है। और इसी तरह इन हरूफ के ऊपर जब दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश आए, जिसको तनवीन कहा जाता है, तो उस वक़्त कैसे पढ़ा जाता है। इसी तरह जब यही हरूफ मद्दा हरूफ के साथ आए, यानी अलिफ के पीछे ज़बर हो, वाव के पीछे पेश हो या फिर या साकिन के पीछे ज़ेर हो, तो तब ये कैसे पढ़ा जाता है, ये भी हमने पढ़ लिया। और इसी तरह लीन के बारे में हमने पढ़ा था कि वाव साकिन या साकिन से पहले ज़बर आ जाए तो वहाँ पर ये हरूफ कैसे पढ़े जाते हैं। तो आज इंशाअल्लाह सबक नंबर 9 के अंदर हम यही जो पिछले जितने भी असवाक हम पढ़ चुके हैं, उन सब असवाक की हम वर्ड्स के अंदर एक्सरसाइज करेंगे और उसको प्रैक्टिस करेंगे, वन बाय वन करके भी, लेटर बाय लेटर पढ़ेंगे हिजे के साथ, और उसका पूरा वर्ड्स भी पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। तो इससे पहले अगर आप ये वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे आने वाले लेसन स्किप ना हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमजा खड़ा ज़बर अ, मीम ज़बर म, आम, नून ज़बर न, आमन। हमजा खड़ा ज़बर अ, वाव खड़ा ज़बर व, आव। हमजा खड़ा ज़बर अ, नून ज़ेर नी, आनी, या ज़बर या, आनिया। ता दो ज़ेर तीन, आनियतिन। हमजा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ा ज़बर ला, ईला। फा ज़ेर फी, ईलाफी। हमजा ज़बर या सुकून ऐ, नून ज़बर न, ऐना। अब यही पूरी लाइन को हम वर्ड्स, पूरी लाइन के जितने भी वर्ड्स हमने हिजे के साथ पढ़ लिए हैं, अब ये सारे वर्ड्स टुगेदर पढ़ते हैं। आमन, आव, आनियतिन, ईलाफी, ऐना। नेक्स्ट लाइन। फा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बिही। अगला वर्ड। इस वर्ड को पढ़ने से पहले मद के बारे में आपको जानना ज़रूरी होगा। मद, ये साइन होता है मद का। मद के बारे में मुकम्मल तफसीर और उसकी मुकम्मल डिटेल हम इंशाअल्लाह तजवीद के क़वाइद में सीखेंगे कि मद क्या होता है, इसकी तारीफ़ क्या है और इसकी कितनी अक़साम हैं, और उन सब अक़साम को मुकम्मल वज़ाहत और तफसील के साथ इंशाअल्लाह आसानी के साथ उसको पढ़ेंगे। जितनी यहाँ पर मद्दात आएंगी हम वो कोशिश करेंगे उसको अच्छे से पढ़ सकें और उसको मेमोराइज कर सकें। अब यहाँ पर एक किस्म की मद ये है, इसको मद मुत्तसिल कहते हैं। ये मद का साइन है। मद का माना होता है खींचना, लंबा करना, ज़्यादा करना। तो जिस हर्फ के ऊपर मद आता है उसको भी उस हर्फ को लंबा किया जाता है, तो इसलिए इसको मद कहा जाता है अरबी में। यहाँ पर जो मद है, इस मद को हम कहते हैं मद मुत्तसिल। ऐसी मद जो मिली हुई है। मद मुत्तसिल का कानून ये होता है कि हर्फ मद्दा के बाद हमजा आ जाए और वो हमजा उसी वर्ड के अंदर हो तो वो मद मुत्तसिल कहलाती है। मुत्तसिल अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, उर्दू के अंदर भी बोला जाता है। इसका माना होता है मिला हुआ। मिला हुआ यानी ये जो हमजा है ये उसी के साथ मिला हुआ है, तो इसलिए इसको मद मुत्तसिल कह देते हैं। तो यहाँ पर मद मुत्तसिल जब आ जाती है, जैसे कि ये साइन है मद का और ये मद मुत्तसिल मद है, तो यहाँ पर मद मुत्तसिल को हम 4 या फिर 5 हरकत के बराबर खींचेंगे, लंबा करेंगे, यानी उस हर्फ को और ज़्यादा करेंगे 4 से 5 हरकत, या 4 हरकत के बराबर या 5 हरकत के बराबर।
اور دوسری بات اس میں یہ ہے، ہجے کرتے ہوئے یا پڑھتے ہوئے اس مد کو تب تک نہیں کھینچنا جب تک آپ نے حمزہ کو نہیں پڑھ لیا. جب حمزہ پڑھ لیا پھر اس کو اسٹریچ کرنا ہے. فار ایگزامپل یہاں پہ یہ ہے جیم زبر الف مد، یہاں پہ اس کو ابھی اسٹریچ نہیں کرنا، مد والا لفظ تو کہہ دیا ہے لیکن یہاں پہ اس کو اسٹریچ ابھی نہیں کرنا، ابھی کھینچنا نہیں ہے. اس کو سمپلی آپ نے ج اتنا پڑھنا، الف کے برابر پڑھنا ج. لیکن جب آپ نے حمزہ پڑھ لیا تو اس وقت اس کو کھینچنا ہے، پھر مد والا حکم اس کے اوپر لاگو ہوگا. پھر اس کو 4 سے 5 حرکات یا 4 حرکات یا 5 حرکات کے برابر لمبا کرنا ہے، زیادہ کرنا ہے. تو جب حمزہ پڑھ لیا، حمزہ زبر آ، اب اس کو کھینچ کر پڑھنا ہے ج. آگے جیم کھڑی زیر یا مد جی نہیں کھینچنا، صرف جو جی یہ جو مقدار ہے کھڑی زیر کی اس کو کھینچنا ہے جتنا ہم کھینچتے ہیں جی. آگے جب حمزہ پڑھ لیا، حمزہ زبر آ، اب کھینچنا ہے جی آگے جیم پیش واو سکون جو، عین دو زیر عین جو عین، خو زبر واو سکون خو، ف دو زیر فن خوفن. اب یہ سارے ورڈز پڑھتے ہیں. بھی جاء جیء جوع خوف. اگلی لائن خا زبر یا سکون خی، را دو پیش رن خیرن، دال کھڑا زبر د، واو الٹا پیش وو داوو، دال پیش دو داوودو، ذال کھڑا زبر ذ، لام زیر لی ذالی، کاف زبر کا ذالک، را زبر را، ضاد پیش واو سکون ضو رضو، شین زبر الف مد شا، حمزہ زبر ا شاء، خیر داوود ذلك رضو شاء. نیکسٹ میم کھڑا زبر ما، لام زیر لی مالی، کاف زیر کی مالی کی، شین زبر یا سکون شی، حمزہ دو زیر ان شی ان، طا زبر طا، غین کھڑا زبر غا طغا. یا کو نہیں پڑھنا، صرف غین کو کھڑا زبر کے ساتھ پڑھ کر یہ ورڈ کمپلیٹ ہو جائے گا. تو اس کو آپ نے ٹوگیدر پڑھنا ہے. طغا دونوں ہیوی لیٹرز ہیں، طا بھی ہیوی ہے غین بھی ہیوی ہے، تو اس کو منہ کھول کر پڑھنا ہے طغا. طا زبر طا، غین زبر واو سکون غو طغو، طا زبر یا سکون طی، را دو زبر رن طیرن، مالکی شیء طغى طغوا طيرا. عین زبر الف سکون ع، دال دو زیر دن عادن، عین زبر ع، لام کھڑا زبر لا علا علا، یہاں پہ بھی یہ یا سائلنٹ ہے. عین زبر یا سکون عی، نون دو پیش نون عینن، فا زیر یا سکون فی، ہا زیر ہی فیہ، قاف زبر الف سکون قا، لام زبر لا قال، عاد علا، عین فیہ
قال. اگلی لائن قاف زبر واو سکون قو، لام دو پیش لن، قول. کاف زبر الف سکون کا، نون زبر نہ، کان. کاف زبر یا سکون کی، دال دو زبر دن، کیدن. کاف زبر یا سکون کی، فا زبر فا، کیف. لام زبر واو سکون لو، حا دو زیر حن، لوح. قول كان كيدا كيف لوح. آج کے سبق کا یہیں پر اختتام کرتے ہیں. آئی ہوپ آپ کے لیے یہ سبق مددگار ثابت ہوگا. انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم اگلے ورڈز جو رہ رہے ہیں وہ پڑھیں گے، یہ لیسن کو کمپلیٹ کریں گے. السلام علیکم.